जरी और जफाकश पश्तूनों की सरजमीन वजीरिस्तान गुज़श्ता चार दहाइयों से आग और खून से रंगीन थी। हजार हाल लोगों की कुर्बानी देने के बाद अब एक नई नस्ल कारजारे हयात में उतर रही है, जो विरसे में मिली जंगो जदल से आजिज आ चुकी है। जदीद दौर में आंख खोलने वाली ये नस्ल अब सितारों पर कमन डालने की ख्वाहिश ही नहीं बल्कि इसका हौसला और सलाहियत भी रखती है। वो ना तो मजहबी जज्बात की रौ में बहकने को तैयार हैं और ना ही इलाकाइयत या लिसानियत के सतही नारों से मुतासर हैं। वजीरिस्तान के कबायली अवाम अब किसी बैरूनी कुव्वत ग्रोह या नजरिए का आलाकार बनने के बजाय सिर्फ पाकिस्तानी की हैसियत से जिंदगी गुजारना चाहते हैं। शरपसंद अनासर के खिलाफ ऑपरेशन के बाद अब कबायली इलाकों में अमन लौट आया है। वजीरिस्तान की अवाम अब खुशहाल और पुरअमन जिंदगी गुजार रही है। हमें रोजगार मुयसर है। तकरीबन सभी लोग अपने घरों को लौट आए हैं और यहाँ अपने कारोबार पर तवज्जो दे रहे हैं, जिसकी वजह से बाजारों में भी रौनकें लौट आई हैं। वजीरिस्तान की वादियाँ कहीं संगलाख बे आबो गया तो कहीं खूबसूरत वादियों का मस्कन, कहीं फूलों से लदे बागात हैं तो कहीं हसीन जंगलात और कहीं महज चटाने। रोजी रोटी कमाने के लिए कबायली अवाम अपना खून पसीना एक करें तब मुश्किल जिंदगी की डोर सुलझती है। लेकिन पड़ोसी मुल्क अफगानिस्तान के साथ तिजारत भी यहाँ बहुत से लोगों के जीने का सामान है। अफगानिस्तान में बेपनाह फ्रूट पैदा होता है, जो फल बड़ी अच्छी क्वालिटी का वो पाकिस्तान बहुत आता था, ना आए तो वो फल ख़राब होना शुरू होगा। और पाकिस्तान से बहुत सारी चीज़ें जाती हैं, जिसमें कि यूरिया खाद बहुत जाती थी वहाँ पे फसलों के लिए, उनके बागात के लिए। पाक अफगान बॉर्डर के दोनों जानब एक ही रंग, नस्ल, कौम और मजहब से ताल्लुक रखने वाले पश्तून सदियों से रिश्तेदारियाँ रखते हैं। बल्कि बिला खौफ व खतर रोजमर्रा का कारोबार भी करते हैं। बदमनी के बायस गुज़श्ता कई दहाइयों से कारोबार और आमदोरफ्त में बेपनाह मुश्किलात का सामना करना पड़ा था। ताहम जैसे जैसे अमन आ रहा है तो कारोबार और आमदोरफ्त भी बढ़ती जा रही है। पाकिस्तान की जो अफगानिस्तान के साथ 2010 से पहले ट्रेड थी वो ATTA कहलाती थी, अफगान ट्रांजिट ट्रेड एग्रीमेंट, और ये उस इंटरनेशनल लॉ के तहत था जिसके मुताबिक पाकिस्तान या कोई भी मुल्क जो जिसके साथ लैंड लॉक कंट्री है वो पाबंद था कि वो उस लैंड लॉक कंट्री को अपने दरमियान से रास्ता दे ताकि वो दुनिया के साथ ट्रेड कर सके। पाक अफगान तिजारत चार अहम मुकामात से होती है, जिनमें तोरखम, चमन, अंगूर अड्डा और गुलाम खान शामिल हैं। इन टर्मिनल्स में सालाना 1.2 बिलियन डॉलर की दो तरफा तिजारत होती है। शुमाली और जुनूबी वजीरिस्तान में गुलाम खान और अंगूर अड्डा टर्मिनल्स हैं, जहां रोजाना सैकड़ों गाड़ियां इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का सामान लेकर आती जाती हैं। इंपोर्ट यहां पर आजकल हो रही है, आजकल तो कम हो रही है। इससे पहले सीजन था अंगूर आ रहा है, फ्रेश फ्रूट जितना है वो आ रहे हैं, और एक्सपोर्ट में ये मिसलिनियस गुड्स, राइस, चावल और मजीद आटा और फ्रेश वेजिटेबल यहाँ से भी जाती है दोनों। माजी में हुकूमत की नाकस पॉलिसीज, बैरूनी ताकतों की मौजूदगी और शर पसंद अनासर की वजह से ये सरहदी इलाके जंग की जद में रहे, जिससे पाक अफगान तिजारत मुतासर रही। 2010 के बाद पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के साथ जो नया एग्रीमेंट किया उसका नाम था APTA, यानी अफगान पाकिस्तान ट्रांजिट ट्रेड एग्रीमेंट। उसके तहत हमने ये डिसाइड किया था कि 5 साल में पाकिस्तान और अफगानिस्तान की ट्रेड में इजाफा भी करना है, और जो ट्रेड आइटम्स की लिस्ट थी वो हमने चेंज कर दी थी। मसलन आज से कोई 5 साल पहले ये डिसाइड किया कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान की ट्रेड का लेवल जो है हमने बढ़ाकर 5 बिलियन डॉलर तक ले जाना है, लेकिन बदकिस्मती से गुज़िश्ता 3 सालों में उसका लेवल कम हुआ है और पाकिस्तान का जो 2.4 बिलियन डॉलर के मुकाबले में हमारी एक्सपोर्ट 1.2 बिलियन डॉलर रह गई है, आधी हो गई है तकरीबन। गुज़श्ता चंद सालों में तजारत का तनासब कम हुआ है, लेकिन दरामदात में 34% इजाफा हुआ है। अदादो शुमार के मुताबिक अफगानिस्तान की गजाई जरूरियात का इन्हिसार पाकिस्तान पर बढ़ता जा रहा है।
اسی لیے قبائلی علاقوں بشمول وزیرستان کے لیے غذائی اشیاء کی تجارت کے بہت بڑے مواقع پیدا ہو چکے ہیں۔ ہر چیز، کھانے پینے کی اشیاء، گندم یہاں سے جاتی ہے، چاول یہاں سے جاتا ہے، وہ بہر صورت ان کو لینا ہوگا، وہ یہاں سے لیں گے۔ لیکن جب سرحدیں ہم بند کر دیتے ہیں یا اگر سرحدوں پہ جنگ شروع ہو جاتی ہے تو ان حالات میں پھر یہ سرحدی علاقوں کی تجارت خاص طور پہ بہت زیادہ خراب ہوتی ہے۔ تجارت میں ترقی کا انحصار نہ صرف امن و امان کی صورتحال اور حکومتی حکمت عملی پر ہوتا ہے بلکہ مقامی تاجر اور کاروباری ایجنٹس بھی اپنا مقام رکھتے ہیں، جن کو بنیادی سہولیات کی فراہمی اور ان کے مسائل کو بر وقت حل کرنا دونوں ممالک کے مفاد میں ہے۔ ہمارے ایجنٹس حضرات کے لیے بینک کا بہت بڑا مسئلہ ہے۔ بینک یہاں ادھر شفٹ ہو جائے ٹرمینل میں تو کم از کم امپورٹ ایکسپورٹ یہ ڈیوٹی ٹیکسز جمع کرنے میں آسانی ہوگی۔ اس کے علاوہ یہاں نیٹ ورک کا پرابلم ہے ہمارے، تو کوئی بات نہیں کر سکتا، اور امن یہاں آرمی اور ایف سی کی وجہ سے بہت امن ابھی قائم ہے ماشاء اللہ۔ ٹریڈ بھی پہلے تو بند تھا، ابھی ماشاء اللہ ٹریڈ بھی شروع ہے اور دن بدن بڑھ رہا ہے۔ وزیرستان کی مقامی پیداوار اور غذائی اشیاء کے ساتھ ساتھ پاکستان سے آنے والا تعمیراتی سامان بھی افغانستان کو برآمد کیا جاتا ہے، جس سے دونوں جانب ہزاروں لوگوں کے روزگار وابستہ ہے، جبکہ لاکھوں خاندان اس تجارت سے مستفید ہوتے ہیں۔ میں صابر اللہ خان کہہ رہا ہوں، ایکسپورٹر فار افغانستان۔ ادھر سے ہم مال لے کے جاتے ہیں ادھر افغانستان، یہ رائس اور چوکر، آٹا، سیمنٹ وغیرہ یہ ایکسپورٹ کرتے ہیں۔ اب سفر آرام دہ ہو گیا ہے، ہمیں دونوں اطراف سے اب کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہیں کرنا پڑتا، بلکہ اب تجارت میں اضافہ ہو گیا ہے، کیونکہ پہلے ہم پاکستان سے خالی ٹرک لے کر جاتے، اب واپس لوڈ ہو کر جاتے ہیں۔ سینکڑوں سال سے جاری پاک افغان تجارت بتدریج قواعد و ضوابط کے تجارتی اصولوں کے ماتحت ہو رہی ہے، جس کے باعث بہت سے تکنیکی مسائل پیدا ہوئے ہیں جنہیں حل کرنا وزیرستان کے تاجروں کا ایک اہم مطالبہ ہے، تاکہ اس تجارت کے حجم کو مطلوبہ معیار تک بڑھایا جا سکے۔ بالکل ملتا ہے بینک مسائل، ہمیں یہاں پر بینک کا بہت بڑا مسئلہ درپیش ہے۔ ہمیں ٹیکس جمع کرنے کے لیے کئی گھنٹے سفر کر کے میران شاہ جانا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے ہماری گاڑیاں یہاں کھڑی رہتی ہیں جب تک کہ متعلقہ آفیسر ٹیکس کلیئرنس نہ دے دے۔ گاڑی ولاڑی ملتا ہے مشکلات۔ اگر دو طرفہ تجارت اسی طرح جاری رہے جیسے گزشتہ عرصے میں دیکھی جا رہی ہے تو یہ توقع ہے کہ اس تجارت میں کئی گنا اضافہ ہو سکتا ہے، بلکہ وزیرستان کے عوام کی معاشی حالت میں بھی مزید بہتری آ سکتی ہے۔ دونوں ملکوں میں جو ٹریڈ چلانا یا اس کا بحال ہونا، اس کا پورے جتنی ہماری کیپیسٹی ہے اس کے تحت یہ چلنا، یہ دونوں ملکوں کے مفاد میں ہے، اور خطے کے امن کے لیے بھی یہ ضروری ہے۔ اس وجہ سے کہ جو تجارت ہے یہ لوگوں کو جنگ اور دوسری چیزوں سے معنی رکھتی ہے، کیونکہ ان کے مالی مفادات اس میں ہوتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اگر جنگ چھڑ گئی یا اگر حالات خراب ہو گئے تو یہ ہمارا نقصان ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ تجارت دونوں ملکوں کے درمیان جاری رہنی چاہیے۔ پاک افغان تجارت سے نہ صرف دونوں ممالک کی سرحدوں پر امن قائم رہے گا، بلکہ ان علاقوں سے وابستہ لوگوں کی مالی حالت بھی بہتر ہو سکے گی۔ ان راستوں کے ذریعے پاکستان نہ صرف افغانستان میں سرمایہ کاری کر سکے گا، بلکہ وسط ایشیائی ممالک کے ساتھ تجارت کو بھی فروغ، یعنی سی پیک کی راہ اسی امر میں پنہا ہے کہ پاک افغان سرحدوں پر پرامن تجارت میں فروغ حاصل ہوتا رہے۔ پاکستان افغانستان کا امن دونوں ملکوں کے برادرانہ باہمی تعلقات کے بغیر ممکن نہیں۔